बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उस्मान बसरा और आज हम बात करेंगे जो बड़ा हॉट टॉपिक बना हुआ है आजकल, जो पाकिस्तान का मीडिया, जैसे जितना इससे बड़ा खुददार जैसे मीडिया था ही को नहीं। पाकिस्तान की ये मीडियाई जो कलाकार हैं, यानी जो पाकिस्तान का दर्द समोए हुए आज आपको टेलीविज़न की स्क्रीनों में बैठ के कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान की मईशत, जी क्या बन गया पाकिस्तान की मईशत के साथ, जी IMF, जी डॉलर, जी पाकिस्तान का रुपया। और तो और नून लीग के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी शामिल है, जो पाकिस्तान के सारा मकतबा फिक्र कहता है कि पाकिस्तान की सबसे करप्ट सियासी जमात रही है, और फैक्ट्स एंड फिगर इसको साबित करते हैं। चलिए जरा आज थोड़ा सा इस पर बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक मिसाल सुनाता हूं ताकि आपको एक लाइटर नोट पे मैं समझाऊं ये हमसे करना क्या चाह रहे हैं। एक सिखों का खानदान था पुराने वक्तों के अंदर। रात को जब वो खाने पे बैठे तो उनकी बेटी ने कहा, जो बड़ी खूबसूरत दुशीदा थी, उसने कहा जी आज देखिए हम सारा खानदान 10 लोग हैं, मुझे लगता है कल हम में से एक आदमी कम हो जाएगा। अगले दिन वो भाग गई घर से। जब वो घर से भाग गई तो वो खानदान इकट्ठा हुआ तो बेचारा कहने लगा, वो जो भागने वाली थी बड़ी अल्लाह वाली थी, बड़ी दरवेश सिफ्त औरत थी जी। देखिए उसको कल रात को ही पता था कि हमारे खानदान का एक फर्द कम हो जाएगा। अब मीडिया, नून लीग और पीपल्स पार्टी, सोडो इंटेलेक्चुअल, जाली दानश्वर अब हमें ये कह रहे हैं कि आप जो पाकिस्तान के लोग हैं, ये आप भी उसी खानदान जैसा भोंडा और बेवकूफ़ और अहमकाना रवैया इख्तियार कर लें। यानी कि आप ये ना सोचें कि जो गलती औरत की थी वो घर से भाग गई, माँ बाप के मुंह पे कालक मल दी, घर का बेड़ा गर्क कर दिया, बहनों की, भाइयों की, खानदान की इज्जत को बर्बाद कर दिया, बल्कि आप बेवकूफ़ों की तरह ये सोचें कि वो बड़ी अल्लाह वाली थी, वो बड़ी जनाब अल्लाह पहुंची हुई खातून थी, एक दिन पहले उसने सब कुछ बता दिया था। लेकिन मैं आपको बताऊं, ये 21वीं सदी है ना, हम 18वीं सदी या 16वीं सदी में रहने जब का ये वाक़या है, और ना हमारी सोच सिखों वाली है। हमको पता है कि पाकिस्तान की मईशत का मुंह काला किसने किया है। हमें पता है कि आज पाकिस्तान की मईशत अगर चीथड़े उसके उड़े हुए हैं, लड़खड़ा रही है, उसकी टांगें नहीं रही, वो खड़ी नहीं हो पा रही, कौम की गैरत और हमीयत को किसने बेचा है हमें पता है। हमसे आप कतन ये तवक्को ना रखें कि आप मीडिया के ऊपर बम्बारमेंट करेंगे झूठ की, लगब बात की, और आप गलत बात करेंगे और हम समझेंगे कि भागने वाली जो थी वो बड़ी अल्लाह वाली थी। नहीं, हमें पता है कि ये कलंक का टीका किसने लगाया है। हमें पता है, पाकिस्तान के बच्चे बच्चे को पता है कि 2013 में जब जरदारी की हुकूमत खत्म हुई, वो जरदारी जिसको सारा पाकिस्तान यक जुबान कहता था कि पाकिस्तान की सबसे ज्यादा करप्ट पॉलिटिकल रजीम रही है, उस जरदारी के हुकूमत के दौर के खात्मे तक पाकिस्तान का हिस्ट्री का कर्जा कितना था? 13,000 अरब रुपया। फिर आगे शरीफों की हुकूमत, शराफत के नाम पे, तजर्बे के नाम पे, और सिर्फ 5 सालों के अंदर पाकिस्तान की मईशत के साथ वो खिलवाड़ किया, इस कदर लूट मार की, इस कदर गदर मचाया कि खुदा का खौफ किसी को नहीं आया। यानी कि 5 साल के अंदर कितना कर्जा लिया? 17,000 अरब रुपए का कर्जा लिया, और इस मईशत की गंगा डबो के रख दी, इस मईशत के चीथड़े उड़ा दिए। पाकिस्तान की मईशत के अंदर आज ऑक्सीजन लेने की सलाहियत भी खत्म हो गई, इंपोर्ट बिल हम नहीं ले सकते। यानी इन दोनों हुकूमतों ने 10 साल के अंदर पाकिस्तान को 30,000 अरब रुपए का मकरूज बना दिया। लेकिन टेलीविजन के ऊपर बैठ के दानश्वर और ये पाकिस्तान की ये मकरू और गंदी और करप्ट तरीन सियासी जमातें कहती हैं कि आप काइंडली घर से भागी हुई औरत को वली अल्लाह तस्लीम कर लें, कि वो पहले ही बता दी, हमें पता है कि ये चोरी किसने की है, हमें पता है ये डाका किसने डाला है, हमें पता है पाकिस्तान के साथ ये मसला क्यों है। आप भी जानते हैं और पूरा पाकिस्तान और दुनिया देख रही है क्यों आखिर ये सारी जो सियासी अशराफी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के खिलाफ उठ खड़ी हुई है, क्यों आखिर मीडिया के अंदर इतनी तकलीफ आई है। कर्जे 30,000 अरब रुपया हमने नहीं लिया, हम तो 40 दिन में आए हैं, इसकी इस्लाह करेंगे। कर्जे आपने लिए हैं, आपने खाए हैं। हमारा एक ऐलान के अब एहतसाब होगा, बेलाग एहतसाब होगा, इसलिए आपके पेट में मरोड़ उठ रहे हैं, इसलिए आप साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें दबाव के अंदर लेके आए, लेकिन हम दबाव के अंदर आने वाले नहीं हैं। कौम जानती है कसूर किसका है, कौम को पता है 30,000 अरब रुपए के कर्जे किसने लिए हैं। हमारे जुम्मे काम क्या है कि हम अब हमने चोरी रोकनी है। वो मनी लॉन्ड्रिंग जो पाकिस्तान के अंदर, मैं नहीं, दुनिया की स्टैट्स बता रही हैं कि 10 से 12 अरब डॉलर पाकिस्तान से हर साल चोरी होकर बाहर जाता है। हमें उसको रोकने का मैंडेट मिला है, हमें चोरों को पकड़ने का मैंडेट मिला है, हमें बैरून मुल्क जो पाकिस्तान का पैसा चला गया उसको लेके आने का मैंडेट मिला है, हमें बला तफरीक, रंगो नस्ल और जात पात और सियासी वाबस्तगी के हमें मैंडेट मिला है कि हम चोरों का एहतसाब करें, और वो हम करके रहेंगे।
اس کی مثال آپ نے دیکھی، نواز شریف پابند سلاسل رہے اور قانون کے شکنجے کے اندر ہیں، پھر شہباز شریف آشیانہ ہاؤسنگ سکینڈل، ایک چھوٹی سی بات ہے یہاں سے شروع ہے، یہ ٹپ آف این آئس برگ ہے، ان کو نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ اگلی باری زرداری صاحب کی ہے، اگلے 48 گھنٹے میں وہ انور مجید والے کیس کے اندر، اومنی کیس میں وہ بھی پکڑے جائیں گے۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ یہ سارے کرپٹ جو انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ عمران خان تو کسی کو چھوڑنے والا نہیں، قانون تو اپنا راستہ بنا کے رہے گا، اب انہوں نے واویلا شروع کر دیا ہے۔ دیکھیے جب پاکستان تحریک انصاف، پاکستان کے سب سے امیر آدمی جس کے پاس سب سے زیادہ ڈالر ہیں، یعنی ملک ریاض اور بیریئر ٹاؤن کے خلاف اربوں روپے کی ان کی قبضہ کی ہوئی زمینوں کو واگزار کروائے گی اور پریشر قبول نہیں کرے گی، تو جب بیریئر ٹاؤن کے سہارا ٹیلی ویژن کی سکرین پہ پچھلے چند دنوں سے روزانہ اربوں کے سہارا چلیں گے تو ٹیلی ویژن کبھی نہیں کہے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے وہ ملک میں دودھ اور شہد کی نہریں بہانے والی ہے۔ ٹیلی ویژن اس کی زبان بولے گا، صحافی اس کی زبان بولیں گے جو ان کے منہ میں لفافہ رکھتا ہے، جو ان کو پیچھے سے بیک کرتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان نے تو ان کے اشتہارات تک بند کر دی ہیں۔ اس لیے میں اپنے لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی دیکھیے، تسلی رکھیے، حوصلہ رکھیے اور انصاف کیجئے۔ آپ کو بھی پتا ہے کہ پاکستان کا پیسہ کس نے لوٹا ہے۔ 40 دن کے اندر ہم کو وہ معیشت دی گئی جس کو 30,000 ارب روپے کے قرضے میں ڈبویا گیا ہے۔ پاکستان کی معیشت لڑکھڑا رہی ہے، چیچڑے چیچڑے ہے، اس کو آکسیجن نہیں مل رہی، لیکن میرے اللہ نے چاہا تو ہم اپنی نیک نیتی کے ساتھ آپ کو کر کے دکھائیں گے ایک نیا پاکستان۔ لیکن میں آپ کو کے توسط سے، یہاں اس کیمرے کے توسط سے میڈیا اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو بتا دوں کہ لوگ گھر سے بھاگی ہوئی خاتون کو ہی ذمہ دار سمجھیں گے عزت اور ناموس کو مٹی میں ملانے کا۔ اس بے وقوف خاندان کی طرح ریئیکٹ نہیں کر سکتے جو یہ کہنے پہ مجبور ہو گیا کہ یہ بڑی اللہ والی تھی۔ ہمیں پتہ ہے کہ ہماری معیشت کے ساتھ کھلواڑ کس نے کیا ہے، لوٹ مار کس نے کی ہے، کس کے بینکوں میں پیسے گئے، کس کی جائیدادیں بنی، سرے محل کیسے خریدے، ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹ کیسے خریدے، اور پچھلی کابینہ کے تمام لوگوں کے خلاف جو نیب حرکت میں آ رہا ہے، جنہوں نے اسلام آباد کے بہت جگہوں پہ پراپرٹیز بنائی ہیں، ان سب کو تکلیف اس لیے ہو رہی ہے کہ یہ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ جیسے پنجابی میں کہتے ہیں مجھ مجھ دی بہن ہوندی ہے، اس طرح ہی کرپٹ کا ساتھی ہوتا ہے۔ یہ پورا نظام کو ہلانے کی کوشش کریں گے، ہمیں بتانے کی کوشش کریں گے شاید پاکستان بڑی مشکل میں ہے، پاکستان خدا نخواستہ خاکم بدن جیسے ختم ہونے جا رہا ہے، لیکن نہیں، ختم ہوں گے۔ ہاں خطرہ ہے، خطرے میں عمران نہیں، خطرے میں پاکستان نہیں، خطرہ ہے زرداروں کو، خطرہ ہے رنگ برنگی کاروں کو، امریکہ کے یاروں کو، مذہب کے ٹھیکے داروں کو۔ خطرے میں پاکستان نہیں، خطرے میں عمران بھی نہیں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ ہم کرپشن کے خلاف زیرو ٹالرنس جاری رکھیں گے۔ ان کی چیخیں آسمان تک جاتی ہیں تو جائیں، یہ سمجھتے ہیں کہ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے ایک نیریٹو جو اس طرح کا بنا کے پاکستان تحریک انصاف کو بلیک میل کر سکتے ہیں، تو یہ نروز کی جنگ ہے۔ اگر یہ نروز کی جنگ ہے تو جان لو کہ عمران خان ایک مین آف سٹیل ہے، اس کے نروز کبھی تھکیں گے نہیں، لیکن تم شیٹر ہو جاؤ گے۔ اور آج جب عمران خان غریبوں کے لیے گھر بنا رہا ہے تو لوگوں نے سکرین پہ دیکھا کہ کرپٹ آدمی کو جیل سے نکلوانے کے لیے ساری نون لیگ پنجاب اسمبلی کے اوپر ہلہ بولے ہوئے۔ کیا اس لیے آپ کو لوگوں نے ووٹ دیا تھا کہ آپ جا کے آشیانہ ہاؤسنگ اسکیم کے مرکزی فراڈیے کو، شہباز شریف کو نکلوانے کے لیے اسمبلی کے اوپر ہلہ بولیں؟ پاکستان کا حامی و ناصر اللہ ہے، اور انشاءاللہ ہم نیک نیتی سے اس کو اس معاملے سے نکالیں گے۔